बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कॉमन वर्ड है, मशहूर वर्ड है, जिसको तकरीबन मेरी मालूमात के मुताबिक हर एक जानता है, जिसको हम सदक़े जारिया कहते हैं। यानी ऐसा सवाब का काम जो इंसान के मरने के बाद भी उसको पहुंचता रहे, कि इंसान कब्र में जा पहुंचा लेकिन उसने सदक़े जारिया का काम दुनिया के अंदर किया है, तो उसका सवाब उसको आखिरत के अंदर, कब्र के अंदर पहुंचता रहेगा। ये एक डिफिनिशन है सदक़े जारिया की, जिसका मतलब मैंने अभी अर्ज कर दिया। बहुत कम लोग जानते हैं या जानते भी होंगे, लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक कम ही लोग जानते हैं कि गुनाह जारी भी होता है, गुनाह जारिया भी होता है। जिस तरह सदक़े जारिया हुआ करता है, इसी तरह गुनाह जारिया भी हुआ करता है। किसको कहते हैं गुनाह जारिया? गुनाह जारिया उस काम को कहते हैं जो एक इंसान एक बुराई और एक बेहयाई का काम, बेशर्मी का काम, इमोरलिटी का काम अंजाम दे, और वो इमोरलिटी, बेहयाई, बेशर्मी लोगों को भी पता चले। इसकी एक हिस्सी मिसाल आजकल के ज़माने में बहुत मशहूर है, आम है, और समझना भी ज़्यादा दिक्कत आमेज़ नहीं है कि एक इंसान, एक यूट्यूबर, एक फेसबुक चलाने वाला इंसान रात को सोने से पहले, मसल जस्ट इमेजिन, जस्ट एग्जाम्पल, रात को सोने से पहले एक बेहया पर मुश्तमिल वीडियो अपलोड करता है, चाहे वो म्यूजिक वाला हो, चाहे उसमें मर्द व ज़न का इख्तिलात हो, चाहे वो गलत मैसेज हो, खैर जिस तरीके पर भी आप खुद समझ सकते हैं, जिसमें भी बेहयाई आ जाए, बेशर्मी का काम आ जाए, रात को इसने अपलोड किया और सो गया। अल्लाह न करे, अल्लाह ऐसा न करे, लेकिन हम चूंकि एग्जाम्पल दे रहे हैं, ये सो गया, सुबह ये उठा नहीं। फेसबुक पर, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर इसने ये वीडियो जो इमोरलिटी पर मुश्तमिल थी अपलोड की है। ये तो कब्र में पहुंच गया, ये तो मर गया, लेकिन ये बेहयाई वाला काम, ये बेहयाई पर मुश्तमिल वीडियो न जाने कितने लोगों तक पहुंचेगी और कब तक पहुंचेगी। अब एक इंसान इसको एग्जाम्पल, इसको डिलीट करता, लेकिन जो यूट्यूबर है या फेसबुक चलाने वाला है, सारा का सारा सिस्टम उसी के पास था, उसके पासवर्ड्स, वो जीमेल वगैरह वगैरह। अब वो कोई डिलीट भी नहीं कर सकता आसानी से। तो लिहाजा जब तक ये वीडियो आप चलती रहेगी, जहां तक जाएगी, ये बेहयाई फैलाती रहेगी, जितने लोग देखेंगे, जितने लोग इस काम को अपनी आंखों से देखेंगे, तो इसका गुनाह इसी आदमी को, इसी यूट्यूबर को, इसी फेसबुक चलाने वाले और इंस्टाग्राम पर ये वीडियो अपलोड करने वाले को पहुंचेगी। इसको कहते हैं गुनाह जारी। अल्लाह अज़्ज़ा व जल इस आयत करीमा में सूरत नूर के अंदर ये आया है, इरशाद फरमाते हैं, वो लोग, जो लोग चाहते हैं, पसंद करते हैं कि वो बेहयाई और बेशर्मी प्रमोट करे, फैलाए ईमान वालों के दरमियान, अल्लाह ताला फरमाते हैं उसके लिए दुनिया में भी अजाब है, आखिरत में भी अजाब है, और सख्त अजाब, दर्दनाक अजाब, अदाबुन अलीम फिद दुनिया वल आखिरा। दुनिया में इस पर अजाब कैसे मुसल्लत हो रहा है या होगा, आप खुद जानते हैं। एक ऐसा इंसान जो बेहयाई प्रमोट करता है, बेहयाई के कामों को अरूज और तरवीज देता है, अरूज पर जा पहुंचाता है, वो अल्लाह की रियल मैसेज से, उस रियल कंसेप्ट से, उस अल्लाह की याद से इस दुनिया में भी महरूम हो जाता है, इस दुनिया में ही महरूम हो जाता है।
اور آخرت میں اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے دردناک عذاب تیار کر کے رکھا ہوگا۔ یہ جو بلینز ملینز یوٹیوبرز ہیں جن کے فینز یا جن کے سبسکرائبرز فیس بک پر یا انسٹا پر یا اسی طریقے پر یوٹیوب پر ہے، وہ تو یہی کام کرتے ہیں۔ اللہ نہ کرے کہ قسم کھانی پڑے، لیکن علی العموم یہی دیکھا جاتا ہے کہ جو لوگ یہ ملینز میں یا سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں جن کے فالوورز اور سبسکرائبرز ہیں، وہ یہی کام کرتے ہیں۔ اچھی تعلیمات، اچھے پروگرامز، بہترین مواد پر مشتمل مضمون، سبجیکٹ، یہ تو لوگ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے ہیں نعوذ باللہ۔ یا ایسے یوٹیوبرز یہ چیزیں پروموٹ بھی نہیں کرنا چاہتے۔ اگر ان کی عقلیں اندھی نہ ہوتی تو یہ ایسی چیزوں کو پروموٹ کیوں کرتے، ایسی چیزوں کو ہی کیوں عروج بخشتے، ایسی چیزوں کو ہی کیوں اپنے انسٹا، فیس بک اور یوٹیوب پر کیوں اپلوڈ کرتے۔ ان کا مدعا، ان کا مقصد، ان کا اندر جو ضمیر ان کے اندر ہے وہ یہی چاہتی ہے اور ان کو میسج دیتی ہے کہ اب بے حیائی پروموٹ کرو۔ تو یہاں ایک گزارش کرنی ہے اپنے احباب سے، اپنے دوستوں سے، اپنے یوٹیوبر اور فیس بک چلانے والے بہنوں اور بھائیوں کو کہ اللہ کے لیے ذرا ٹھہریے، اس میسج کو غور سے سنیے اور سماعت فرمائیے۔ کہیں آپ بھی چاہتے نہ چاہتے کسی کی طریقے پر غلطی کو پروموٹ کرنے والے بن تو نہیں رہے، بے حیائیوں اور بے شرمی کے کاموں کو ترویج بخشنے والے تو نہیں ہیں، چند روپیوں اور پیسوں کی خاطر، چند ویوز کی خاطر آپ ایسے گھٹیا کام تو نہیں کر رہے ہیں۔ اگر نہیں کر رہے ہیں تو مبارک، اپریشیٹ۔ اگر کر رہے ہیں ابھی رکیے، اللہ سے معافی مانگے، اور اپنے یوٹیوب چینل، فیس بک پیج پر جو آپ نے ایسی چیزیں آج تک پروموٹ کی ہے اور ان کو عروج بخشا ہے، ان کو ترقی بخشی، ان کو ڈیلیٹ کیجئے، ان کو ریموو کیجئے۔ کہیں آپ کل آپ روز محشر کیا منہ دکھائیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا منہ اور جواب دیں گے اللہ عز و جل کو؟ آج کوئی نہ کوئی آپ کا فین اور سبسکرائبر اور مددگار اور ہیلپر ہے، کل آپ ہوں گے، آپ کے اعمال ہوں گے، آپ کی قبر ہوگی، آپ کا وہ مواد ہوگا جو آپ نے پروموٹ کیا ہے، آپ کے وہ سبجیکٹس، آپ کے وہ عناوین، آپ کے وہ مضامین جو آپ نے پروموٹ کیے ہوں گے دنیا میں، وہ ہوں گے۔ اب سوئے ہوں گے قبر میں، اب قبر کی زندگی گزار رہے ہوں گے، وہ اعمال آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اگر وہ اچھے ہوں گے آپ کامیاب، اگر آپ خدا نخواستہ وہ اعمال غلطی پر مشتمل تھے آپ ناکام۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں اور بہنوں، میری اس میسج کو ہلکا مت لیجئے۔ آپ مجھ ادنا بندی کی طرف مت دیکھیے، میری ان باتوں کو، ان گزارشات کو، ان معروضات کو، میری ان ریکویسٹس کو اللہ کے لیے سنجیدگی سے لیجئے۔ اب بے حیائی کو پروموٹ کرنے والے مت بنیے، مت بنیے، مت بنیے۔ اللہ کا عذاب دنیا میں بھی ہوگا اور آخرت میں بھی ہوگا۔ اللہ آپ کو، مجھے، ہم سب کو دین متین اور اپنی رضا کے لیے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔